औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वहदहू ला शरीक है, मालिक कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल अंबिया हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना पुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ आप तमाम दोस्तों के दरमियान मुलाकात हो रही है अपने प्लेटफॉर्म पर। हमारा जो आज का नुस्खा है ये बहुत ज़बरदस्त किस्म की दवा है, माजून शबाब हयात के नाम से ये नुस्खा बनाया जा रहा है। बेपनाह जिनसी व जिस्मानी ताकत का हमल ये नुस्खा है। बहुत ही खास नुस्खा है जो आज आप दोस्तों के सामने अपना दिल निकाल कर रख रहा हूँ, और बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का नुस्खा है। इसके अज्जा बहुत ही पावरफुल हैं, जैसा कि डिस्प्ले पे आप देख भी रहे हैं, और 100% रिजल्ट की हमल ये दवा है अल्हम्दुलिल्लाह। ये जो दवा है इसका जो मेन लोगो है वो है बुढ़ापे में जवानी वापस लाएं, और ये होता भी इस तरह ही है कि इसके अंदर जितने भी अज्जा हैं इंतहाई पावरफुल किस्म के हैं। बहुत ज़बरदस्त किस्म का जो नुस्खा है, बहुत ज़बरदस्त किस्म का हर्बल फार्मूला है जो आज आप दोस्तों के सामने पेश किया जा रहा है। बहुत ही खास ये वीडियो है, ये वीडियो संभाल कर रखिएगा, आपके बड़े काम आएगी, आपके मतलब के ऊपर बहुत काम आएगी। और इस वीडियो को आपने सेफ रखना है अपने मैसेज की लाइब्रेरी में, अपने फोन की लाइब्रेरी में आप इस नुस्खे को सेफ रखेंगे। ये नुस्खा हर कदम पर आपके काम आएगा। बहुत ही जबरदस्त किस्म का नुस्खा है। ये जो नुस्खा है जैसा कि डिस्प्ले पे आप देख रहे हैं इसके अज्जा, ये नुस्खा जो है इसके फायदे के ऊपर बात करें तो ये नुस्खा जो है बेपनाह जिस्मानी व जिनसी ताकत का हामिल है। बुढ़ापे में जवानी वापस लाता है। खुशगवार जिंदगी का जो दारो मदार है वो अच्छी अज़वाजी जिंदगी पर मुश्तमिल है और अच्छी अज़वाजी जिंदगी पर है। उज़्व तनासल का जो ढीलापन है, वक्त खास के दौरानिया में कमी, जल्दी फारग हो जाना, जिनसी कमजोरी की वजह से जिनसी ख्वाहिश पूरी ना हो पाना। इसके अलावा जिनसी कमजोरी की वजह से नफसियाती प्रॉब्लम, अज़वाजी जिंदगी का जो लुत्फ है उसको सही अंदाज से इंजॉय ना कर पाना। खास तौर पर ऐसे मरीज जो मर्दाना ताकत के लिए बाजारी वक्ती टाइमिंग वाली अद्वियात इस्तेमाल करते हैं और इस्तेमाल कर करके खा कर अद्वियात अपना आप तबाह कर चुके हैं, उनके लिए ये हर्बल दवा है जो माजून शबाब हयात के नाम से तरतीब दी गई है, जो हर किस्म के साइड इफेक्ट से, स्टेरॉइड से मुकम्मल तौर पर पाक है और प्योर हर्बल फार्मूला है जो बगैर किसी नुकसान के नेचुरल टाइमिंग बहाल करती है। एक ऐसा फार्मूला जो हर किस्म के नुकसान से बिल्कुल पाक है। इस दवा से ना सिर्फ मर्दाना टाइमिंग ताकत बहाल होगी, बल्कि ये तमाम जिस्मानी कमजोरियां उसके ऊपर यह दवा काम करती है। जिनसी लज़्ज़त की हामिल ये दवा है। इस दवा से आप जिनसी लज़्ज़त भी ले सकते हैं, और इसके अलावा ये सख्ती पैदा करती है उज़्व तनासल के अंदर, दिल, दिमाग, जिगर के ऊपर बेहतरीन इसके रिजल्ट हैं इस दवा के। इंतहाई ज़बरदस्त किस्म की और फ़ायदेमंद दवा है। ऐसे अफराद जो बचपन की गलतकारियों की वजह से जरियान, इतलाम, मुश्किल और कसरत जमा की वजह से अपनी जवानी बर्बाद कर चुके हैं, उनके लिए ये जो माजून है ये किसी नेमत से कम नहीं। माजून शबाब हयात जो है बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की हामिल दवा है। ऐसे नौजवान जो ज़हनी तनाव का शिकार हैं, डिप्रेशन का, या सख्त मेहनत की वजह से, दिमागी मेहनत की वजह से और जिस्मानी मेहनत की वजह से मर्दाना कमजोरी का शिकार हैं,
ڈھیلے پن کا شکار ہیں، جلدی انزال ہو جاتا ہے، تو ان کے لیے یہ بہترین قسم کی دوا ہے اور انتہائی زبردست قسم کی افیکٹو ہے اور پیور نیچرل دوا ہے۔ اس دوا سے نہ صرف مردانہ طاقت زیادہ ہوتی ہے بلکہ سپرم کاؤنٹ جو ہے وہ بھی بڑھتی ہے۔ نوجوانوں اور بوڑھوں کی جسمانی، دماغی و جنسی کمزوری کی یہ کامیاب دوا ہے، بڑھاپے کو جوانی کی طرف لاتی ہے۔ آپ ایک بار استعمال کریں گے تو انشاءاللہ تعالی خود تعریف کریں گے۔ اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان کی طرف جانے سے پہلے میں آپ تمام دوستوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ یاد رہے یوٹیوب کے اوپر ہمارے 3 چینل اس وقت آپ دوستوں کی خدمت کر رہے ہیں، جن میں سلیم دواخانہ بلوال ہے، کمال حکمت چینل ہے اور انمول طبی نسخے شامل ہے۔ آپ سے گزارش ہے کہ آپ تینوں چینلوں کا وزٹ کریں۔ چینل پسند آنے کی صورت میں چینل کو لائک کر دیں، سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو سی فاسٹ پہ کر دیں تاکہ ہمارے آنے والی تمام ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ اس نسخے کے اندر جو اجزاء شامل ہیں ان میں پہلے نمبر پہ ہے جدوار، دیکھ لیں پہچان کر لیں جدوار، اور اس کا جو وزن ہے اس نسخے کے اندر وہ 20 گرام ہے۔ اس کے بعد اس میں اکرکرا شامل ہے۔ اکرکرا آپ نے اچھی کوالٹی والا لینا ہے، A1 کوالٹی، انتہائی تیز ہوتی ہے، یہ آپ نے لینا ہے اور اس کا جو وزن ہے وہ بھی 20 گرام ہے۔ اس کے بعد اس میں جیفل شامل ہے، مغز جیفل 10 گرام ہے اس کا وزن۔ جلوتری یا جاوتری جو ہے اس کا جو وزن ہے وہ 10 گرام ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں۔ اس کے بعد اس میں تخم اٹنگن شامل ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں۔ تخم اٹنگن کا جو وزن ہے وہ 20 گرام ہے، جاوتری کا وزن بھی 10 گرام ہے اور جیفل کا وزن بھی 10 گرام ہے، تخم اٹنگن کا جو وزن ہے وہ 20 گرام ہے۔ اس کے بعد اس میں جنب دستر شامل ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں اور اس کا جو وزن ہے وہ 10 گرام ہے۔ اس کے بعد اس میں ریگمائی شامل ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں ریگمائی، اس کا وزن 10 گرام ہے۔ تخم کونچ مدبر در شیر گاؤ اور اس کا جو وزن ہے یہ 100 گرام ہے، یہ آپ نے مدبر کر کے شامل کرنے ہیں تخم کونچ کو، اور اس کو مدبر کرنے کا جو طریقہ ہے اس کی مکمل ویڈیو جو ہے وہ میرے چینل کے اوپر موجود ہے، اسی چینل کے اوپر ویڈیو موجود ہے تخم کونچ مدبر کرنے کا طریقہ کے نام سے، وہاں سے آپ ویڈیو دیکھ لیں اور اس کو آسانی کے ساتھ آپ مدبر کر سکتے ہیں۔ مدبر کر کے آپ نے اس کو شامل کرنا ہے خشک کر کے، اور اس کا جو وزن ہوگا وہ 100 گرام ہوگا۔ اس کے بعد اس میں ستاور ہے، کارڈ کے نیچے ستاور ہے، جیسا کہ ڈسپلے پہ آپ دیکھ رہے ہیں موٹا ستاور شامل ہے، اس میں 50 گرام اس کا وزن ہے۔ اس کے بعد سالم مصری ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں، اور اس کے اندر بہت سی کوالٹی آئی ہوئی ہیں اور 2 نمبر مارکیٹ میں بہت زیادہ سالم مصری آئی ہوئی ہے، آپ نے پہچان کر کے لینی ہے۔ 30 گرام اس کا وزن ہے اس نسخے کے اندر۔ اسی طرح سالب پنجہ ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں، اور یہ سالب پنجہ اوریجنل ہے 100%، آپ نے اسی طریقے سے مارکیٹ سے دیکھ کے سالب پنجہ لینا ہے، اور اس کا وزن جو 30 گرام ہے، آپ نے کوالٹی کے اوپر کوئی کمپرومائز نہیں کرنا۔ سالب پنجہ اور سالب مصری اس وقت پوری مارکیٹ کے اندر 2 نمبر چھائی پڑی ہے، آپ نے پہچان کر کے لینی ہے۔ 30 گرام اس کا وزن سالب پنجے کا۔ اس کے بعد موسلی سفید ہے، پہچان کر لیں، موسلی سفید کے اندر بھی کوالٹی آ رہی ہیں، اپنے پہچان کر کے لینی ہے کوالٹی۔ 50 گرام اس کا وزن لینا ہے اپنے موسلی سفید کا۔ اس کے بعد تخم ریحان شامل ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں تخم ریحان کو، تخم ریحان کا جو وزن ہے وہ 30 گرام ہے۔ اس کے بعد اس میں شامل ہے جی مغز اخروٹ، اخروٹ کی گری شامل کرنی ہے آپ نے، 200 گرام اس کا وزن ہے۔ اس کے بعد اس میں شکاکل مصری شامل ہے، 50 گرام شکاکل مصری کا وزن ہے اس نسخے کے اندر۔ مغز پمبا دانہ دیکھ لیں پہچان کر لیں، فریش لینا ہے، باسی نہ ہو، کیڑے والا نہ ہو، اور اس کا جو وزن ہے وہ 50 گرام آپ نے لینا ہے۔ اس کے بعد اس میں مستقی رومی لینی ہے آپ نے، اس نسخے کے اندر مستقی رومی کا جو وزن ہے وہ 10 گرام ہے۔ اس کے بعد تخم املی کلاں، مغز اس کا آپ نے نکالنا ہے اور شامل کرنا ہے، اس کا وزن 25 گرام ہے اس نسخے کے اندر۔ اس کے بعد اس میں تخم پیاز ہے، دیکھ لیں پہچان کر لیں، تخم پیاز جو ہے اس کا وزن جو ہے وہ 25 گرام ہے۔ اس کے بعد کلونجی شامل ہے، کلونجی کا جو وزن ہے وہ 50 گرام ہے۔ اس کے بعد زعفران ہے، سپر نگین، دیکھ لیں پہچان کر لیں، 1 نمبر کوالٹی والا زعفران ہونا چاہیے،
और इसका जो वजन है इस नुस्खे के अंदर वो 10 ग्राम है। उसके बाद इसमें कुश्ता शिंगरफ शामिल है। डिस्प्ले पे आप शिंगरफ खाम देख रहे हैं डली की सूरत में। हमने इसको कुश्ता शिंगरफ बनाना है दर मालकंगनी उसके अंदर, और इंशाल्लाह ताला ये आज बन जाएगा। कुश्ता शिंगरफ जो है मालकंगनी के अंदर इसको बनाया जाएगा और इस नुस्खे के अंदर शामिल किया जाएगा। ये खाम शिंगरफ है, सिर्फ दिखाना मकसूद है इस दवा के अंदर कि आप देख लें और पहचान कर लें। और इसको कुश्ते की शक्ल में आपने इस दवा के अंदर शामिल करना है। 5 ग्राम इसका वजन आपने इस दवा के अंदर शामिल करना है। उसके बाद कुश्ता बैजा मुर्ख है, ये आपने 10 ग्राम शामिल करना है। हमारे पास अपना बना हुआ इस वक्त नहीं है, इसलिए हमने हम दर्द वालों का शामिल किया है। इसमें आपने 10 ग्राम इसमें से शामिल करना है कुश्ता बैजा मुर्ख। उसके बाद इसमें मगज़े पिस्ता है शामिल, देख लें पहचान कर लें। मगज़े पिस्ता जो है वो 50 ग्राम है इस नुस्खे के अंदर। उसके बाद इसमें लौंग शामिल है, और लौंग आपने अच्छी क्वालिटी वाले लेने हैं 10 ग्राम इस नुस्खे के अंदर। असगंध नागौरी शामिल करनी है, हमारे पास पाउडर की शक्ल में है। असगंध नागौरी 50 ग्राम आपने शामिल करनी है। उसके बाद इसमें वर्क नकरा शामिल होंगे एंड पर। जब हमारी ये माजून बन जाएगी उस वक्त हम इसमें वर्क नकरा शामिल करेंगे, और ये हमारी एक दस्ती होगी शामिल। वर्क नकरा जो है वो हमारी एक दस्ती होगी बड़ी, और हम इसको माजून के एंड पे शामिल करेंगे। जब हमारी माजून बन जाएगी और मिक्स करेंगे हम शहद की मदद से, तो ये माजून के अंदर शामिल किए जाएंगे वर्क नकरा। शहद हमारा शामिल है जी आखिरी आइटम इस दवा का, और इसका वजन जो है तमाम अद्वियात से 3 गुना ज्यादा होगा। जिसके अंदर आप माजून बनाएंगे और माजून बनाने के बाद आप वर्क नकरा शामिल करेंगे। ये टोटल हमारे जो है 28 आइटम हैं शहद समेत। ठीक है जी, तमाम अद्वियात जो हैं ये आपने बताए गए औजान के साथ लेनी है, और 3 गुना शहद शामिल करना है। तमाम अद्वियात से 3 गुना ज्यादा शहद आप शामिल करेंगे और इसको आप माजून बनाएंगे। टोटल 28 आइटम हमारे इस दवा के अंदर शामिल होंगे। तो ये नुस्खा जैसा कि आपको बताया गया है कि ये नुस्खा बहुत ही जबरदस्त किस्म का नुस्खा है, जिनसी व जिस्मानी ताकत का हामिल ये नुस्खा, ये दवा बहुत ही जबरदस्त किस्म की दवा है और बेहतरीन इसके रिजल्ट हैं। इंशाल्लाह ताला हमारे पास ये पैकिंग 100 ग्राम में और 250 ग्राम में पैकिंग होगी, जो हमें चलाएंगे इंशाल्लाह ताला अपने मतलब के ऊपर इस दवा को, और जो साथी डिमांड करेंगे उनको भेजी जाएगी। ऑनलाइन आप मंगवा सकते हैं हमसे। एक बार फिर आप तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें ताकि मोहब्बतों का ये सिलसिला चलता रहे। हाजिर होंगे इंशाल्लाह ताला इसी तरह की मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।